अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त है हस्बे हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, इलेक्शन का शोर होगा है। आपने भी तो यही शुरू करना था अजीज साहब। मैंने क्या बोल अच्छा, इलेक्शन का शोर होगा नहीं है यार, तुम्हें पता है कि नहीं है? मैं बताता तो तुम फिर कहते हो। अच्छा, हाथ दो गई यार तुम्हारे वाली। नाज़रीन, इलेक्शन का शोर होगा है, बोलो। इससे अगली बात कर लो। नादरीन, इलेक्शन का पाँव बिल्ला चढ़ा हुआ है। मैं भी हुआ नहीं कहूँ। इलेक्शन के इस पाँव बिल्ले में सबको अपनी अपनी पड़ी हुई है और मुझे भी अपनी पड़ी हुई है, क्योंकि मुझे मोहल्ले के चंद बच्चों ने कहा कि अय्यूबी साहब अगर आप इलेक्शन पे खड़े हो जाए तो आपकी मेहरबानी है। मैंने उन नौनिहाल सियासतदानों के साथ इन कैमरा मुज़ाकरात किए हैं तो पूछा है कि आप मुझे क्यों इलेक्शन पे खड़ा करना चाह रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि अंकल अय्यूबी, हम असल में आपके नाम के नारे बना चुके हैं, हम चाहते हैं नारे आया न जाए। अच्छा, मैंने कहा पुत्र, ये तो मेरा छोटे पुत्र वाला हिसाब आप कर रहे हैं। मेरा छोटा पुत्र भी एक दिन मुझे कह रहा था कि पापा अब आप कार खरीद ले, सामने एक मिस्त्री ने वर्कशॉप खोल ली। अच्छा, जैसे एक मरासी को साइकिल का पैडल मिल गया तो बड़ा खुश हुआ, कहता बस उन्हें साइकिल पुआने वाली रह गई। तो बच्चों ने क्या बताया, कौन से नारे बना बैठे थे वो? अच्छा, जितने भी उन्होंने नारे बनाए थे सारे ही नाकाबिले इशाअत हैं। क्या मतलब, लेकिन कोई तो होगा। एक नारा जो पहला ही उन्होंने मुझे सुनाया है वो हफ्ता पहले का वाकया था, जो नारा बना बैठे हो, आप पिज्जा सानू पीजी वाजी जी वाजी जी, एडा मुंह बदतमीजी वाजी जी वाजी जी, रहिंदा वेला दसे बीजी वाजी जी वाजी जी। और ये जिस बच्चे ने मुझे सुनाया उसने बकायदा कुर्सी पे खड़े होकर नारे मार के दिखाए। अच्छा, बड़े उतार के मैंने कहा बेटा मेरी बात सुनो, ये जिस तरह के तुम नारे बना के ले आए हो, तुम इलेक्शन में खड़े होने की बात करते हो, ये तो मोहल्ले में खड़े होने जो नारे नहीं। दूसरे बच्चों से मैंने पूछा, मैंने कहा ये है कौन? कहता है जी रायद है, जुनैद सलीम का बेटा। मैंने कहा बस इसीलिए इसका तो अब्बा नहीं बाज आता मेरी बेइज्जती करने से। देखो यार, जितनी इमेज बिल्डिंग मैं तुम्हारी करता हूँ ना, बड़ी बड़ी बड़ी, मेरा नाम न्यूटन रखा हुआ है तुमने इस शो में। पहले 2 साल नेपोलियन कहता रहा है मुझे, अब 3 साल से न्यूटन कह रहा है। नेपोलियन की रूह को पता चला, फिर मैंने बदला, उसने केस कर दिया था। यार वैसे ये नारे बनाना भी एक फन है यार जुनैद। मैं ये सोच रहा था कि यार देखो कि नारा भी कैसा कैसा बनता है कि बंदे की छेड़ ही पड़ जाती है। बिल्कुल, नारा उठा देता है, बन जाता है। नारा उठा देता है पूरी सियासी जमात को और पूरी सियासी जमात को बिठा भी देता है। हाय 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 हाय। बिल्कुल, और मेरा ख्याल है कि ये अजीबोगरीब, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि ये जो हमारा कमिंग इलेक्शन है इसमें नारे बहुत मौसर होंगे, क्योंकि बड़ी बड़ी जो हमारी सियासी जमातें हैं इन्होंने करोड़ों रुपए दे के बाज़ जो मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं उनसे, इमेज बिल्डिंग की जो कंपनीज़ हैं उनसे कॉन्ट्रैक्ट किए हैं। उन कंपनीज़ ने यहाँ पे जो बड़े बड़े अदब शनास लोग हैं, शायर अदीब, उनसे बहुत यानी भारी मुआवजे पर उनकी खिदमात हासिल की हैं। तो मैं एक्सपेक्ट ये कर रहा था कि बहुत अच्छे नारे सुनने को मिलेंगे। तो मेरा ख्याल है कि इसमें तो हम तरक्की माकूस का शिकार हैं, पीछे की तरफ गए हैं। तुम देखो अच्छे नारे पुराने दौर में ऐसा नारा बनता था यार। ये जो नारा है रोटी कपड़ा और मकान, ये रोटी कपड़ा और मकान एक ऐसा नारा है जो बाकायदा हम इब्लागियात के जब यानी हम मास्टर्स कर रहे थे तो ये पढ़ाया जाता है एक टेस्ट केस के तौर पे कि सिर्फ एक नारे ने किस तरह एक सियासी जमात को 40 साल निकाल दिए यार एक सियासी जमात के। अब उस तीनों कामों में से एक काम ये एक दूसरी बात है, ये एक ऑल टुगेदर दूसरी बात है। नारा इतना नारा ये था, वाह वाह वाह, उसकी सादगी बिल्कुल स्ट्रेट, कोई उसमें पेचीदगी नहीं थी। और जो रिसीवर था, जो सुनने वाला था, वो इसके मैसेज का मोमेंटम था वो एक ही जर्क में फील करता था। रोटी कपड़ा और मकान बिल्कुल एक गरीब आदमी के दिल पे लगने वाली बात थी और भुट्टो साहब ने इसको पूरी तरह कैश करवाया। और दूसरा नारा जो मेरी जिंदगी में अच्छा पॉपुलर हुआ है उसमें टेलीविजन का भी हाथ है,
ਸਭ ਦਾ ਸੱਜਣ ਸਭ ਦਾ ਬੇਲੀ ਸ਼ਹੀਦਾ ਟੱਲੀ ਸ਼ਹੀਦਾ ਟੱਲੀ ਸਭ ਦਾ ਸੱਜਣ ਸਭ ਦਾ ਬੇਲੀ ਸ਼ਹੀਦਾ ਟੱਲੀ ਸ਼ਹੀਦਾ ਟੱਲੀ। अच्छा मुझे हमारे वो जो फनकार है मौलाना जवाद वसीम साहब, ये उन्होंने रोल किया था। सारी जिंदगी वो जब भी कहीं गए हैं लोगों ने देख के नारे मारने शुरू कर। अच्छा मैं तहरीके इंसाफ से ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि उनकी तरफ से बहुत जबरदस्त स्लोगन सुनने को मिलेंगे, लेकिन मेरा ख्याल है कि उनका जो कुछ अरसे पहले तक स्लोगन था कि अब नहीं तो कब, हम नहीं तो कौन, ये बहुत इफेक्टिव था, बड़ा खूबसूरत स्लोगन था, उसको भी उन्होंने तरक कर दिया। अब इमरान खान का नारा लग रहा है कौन बचाएगा पाकिस्तान, इमरान खान तब्दीली का निशान इमरान खान। ये नारा अपनी जगह अच्छा है और वक्त की मुनासबत से भी है, लेकिन इसमें वो फोर्स नहीं है जो पहले वाले नारों में नहीं। अच्छा भी नहीं आवे, अच्छा है तो मैं इनको एक मुफ्त में नारा बता देता हूँ, ऐसा नारा कि हाय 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 हाय, गाँव गाँव शहर शहर सबका बल्ला सबकी खैर, गाँव गाँव शहर शहर सबका बल्ला सबकी खैर, हाय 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 हाय। अच्छा ये इंतखाबी नारों की डिस्कशन बड़ी मजेदार है, इसे जारी रखते हैं, लेकिन एक ब्रेक ले लें। नाज़रीन यहाँ में लेनी है एक छोटी सी ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा जी, ये जो नून लीग का नारा है बदला है पंजाब बदलेंगे पाकिस्तान, ये कैसा है? मेरा ख्याल है कि ये नारा भी कोई बहुत ज्यादा असर अंगेज नहीं। इस नारे पर मेरा सबसे बड़ा एतराज तो ये है कि मुस्लिम लीग नवाज जो है वो एक कौमी जमात होने की दावेदार है, लेकिन इस नारे के नतीजे में तो वो खुद को एक सूबे तक कन्फाइन कर रही है। वो कह तो रहे हैं कि बदलेंगे पाकिस्तान, लेकिन आप अपने मरकजी नारे में जो अपना क्रेडिट बता रहे हैं वो तो पंजाब का है। ये मेरा ख्याल है वो ज्यादा पॉपुलर हुआ है नून लीग का नारा, देखो देखो कौन आया शेर आया शेर। क्या नारा है यार, तुम बताओ जरा, ये क्या नारा है? देखो देखो कौन आया शेर आया, इसमें कोई मानवीयत है? हल्का सा डर लगता है, बंदा सोचता है शायद जंगल में जा रहे थे, बीच में से कुछ सियाना बंदा बता रहा है देखो कौन आ गया। बाज नारे होते हैं ऐसे, मतलब वो मकबूलियत की एक खास नहज तक पहुंच जाते हैं, लेकिन उनमें मानवीयत नाम की कोई चीज नहीं होती। इसी तरह लेकिन वो बहरहाल पार्टी इतनी पॉपुलर हो जाती है या उस पार्टी का लीडर जो है वो, मुझे अच्छी तरह याद है बेनजीर के दौर में वो जो नारा लगता था पुटोदे नारे वजन गए, वो पूरा क्राउड जो है वो लाइव हो जाता था इस नारे के साथ। और इसी तरह माजी में यही जो हर घर से भुट्टो निकलेगा बड़ा असर अंगेज नारा था। लेकिन अब मेरा ख्याल है कि इन इलेक्शंस में पीपल्स पार्टी की तरफ से भी कोई ऐसे काबिल जिक्र नारे सुनने में नहीं आ रहे। असल में उनका पिछला नारा पुठा पड़ गया ना, वो जो हर घर से पुठो निकलेगा वो निकला नहीं ना, कहीं से राजा परवेज अशरफ निकल आया, कहीं से रहमान मलिक निकल आया। यार मुर्शद अपने मुर्शद तो पुठो की तरह के लगते हैं। अब देखो ना उनका मौजूदा नारा है हक मिला आवाम को बदला है निजाम को। हक भी नहीं मिला और निजाम का भी हम क्या करें। अब आवाम ने पिछले 5 वर्षों में हक मिलता हुआ भी देख लिया और निजाम बदलता हुआ भी देख लिया। इसलिए ये नारा भी जो है ना, ये मेरा ख्याल है उसी तरह जैसे गोश्त नहीं कच्चा रह जाता। अच्छा, पीपल्स पार्टी का एक वो नारा भी बड़ा मकबूल हुआ था, या अल्लाह या रसूल बेनजीर बेकसूर, उस वक्त के मुताबिक बहुत इफेक्टिव नारा था। अच्छा जी, मुझे कुछ बुजुर्गों ने बताया है कि जब मोहतरमा फातिमा जना साहिबा अयूब खान के मुकाबले में इलेक्शन लड़ रही थी, उस वक्त वो एक नारा दीवारों पे बड़ा लिखा गया था। फातिमा जना का इंतखाबी निशान लालटेन था और अयूब का फूल था। हाँ, इसी हवाले से मोहतरमा फातिमा जना साहिबा का जो नारा लिखा होता था वो था, एक शम्मा जली जल जाने को एक फूल खिला मुरझाने को। बड़ा इफेक्टिव नारा था। और इसके मुकाबले पे अयूब खान का नारा उतना ही फुसफुसा और बेजान था, मिल्लत का महबूब अयूब अयूब। नारा बेशक फुसफुसा था मगर अयूब खान जीत गए थे। लेकिन यार अयूब खान जिन वजूहात की बुनियाद पे जीते थे वो की ढकी छुपी वजूहात थी। बहरहाल ये माजी के नारे बड़े जबरदस्त होते थे, अब तो बिल्कुल नारे फुसफुसे से लगने शुरू हो गए हुए, बल्कि इस दफा तो किसी का भी नारा अट्रैक्टिव नहीं निकला। ये देखो ना, ये जो MQM है, इनके नारे बड़े कमाल हुआ करते थे, बड़े जबरदस्त जोशीले नारे होते थे, अब उनके नारे भी फुसफुसे हो गए हुए। वो जैसे अपना कायद के फरमान पर जान भी कुर्बान है। भाई ये तो सबको पता कि आप कायद के फरमान पर कुर्बान होते हैं।
नवी चीज क्या आप नारे में दे रहे हैं जिसमें अट्रैक्शन है? वाकई आप सही कह रहे हैं, इस बार किसी भी पार्टी के नारे उतने जानदार नहीं है। मैं कहता हूँ जी, जब वो कौमी इत्तेहाद बना था और कैंपेन चली थी उनकी सियासत की, हाय हाय हाय, बहुत ज्यादा नारे मशहूर हुए थे, मगर उनमें ज्यादातर नाकाबिले अशात है। बिल्कुल मुखालिफाना नारे ज्यादा पॉपुलर हुए थे। वो कौमी इत्तेहाद का इंतखाबी निशान था हल, उनका नारा चलता था जो ज्यादातर वो था, हल ने मचा दी हलचल, हलचल हल ने मचा दी मौलवी हलचल ये नारे लगाया करता था। उसका नाम ही मौलवी हलचल पड़ गया, इतना मशहूर हुआ था। और दूसरी तरफ से पीपल्स पार्टी के नारे लगते थे, भुट्टो की तलवार चलेगी, भुट्टो की तलवार चलेगी। अच्छा, दोनों ही बेचारे रह गए, बीच में से जनरल जियाउल हक आ गए, तख्त पे बैठ गए। फिर नारा बेचारा जिड़ा लगा था वो जरा इससे सुन लो, ना हाल आया ना आई तलवार, आ गई मूछों वाली सरकार, जियाउल हक की मूछें थी। इस पे वो कहते हैं ना, नाती धोती रह गई ते मुंह ते मक्खी बह गई। कुछ नारे सदा बहार नारे होते हैं, वो कोई भी पार्टी पकड़ के अपने लीडर के साथ मंसूब करके लगाने शुरू कर देती है, और वो कई सालों से लग रहे हैं। जैसे जब तक सूरज चांद रहेगा फलां तेरा नाम रहेगा, फलां आ गया मैदान विच है जमालो, फलां आ गया मैदान विच है जमालो, और वो फलां साडा शेर है बाकी हेर फेर है, फलां सर। यार वैसे फलां कोई ना खड़ा करके हर नारे में फिट हो जाता है। ना बिकने वाला ना झुकने वाला, हाँ, ये भी सदाबहार है। और उस बंदे के साथ भी कह देते हैं ना बिकने वाला ना झुकने वाला, जो 50 रुपए रिश्वत भी ले लेते हैं। इस बात के तुम ना बिकने वाले रह गए हो। और कई जो कहते हैं ना झुकने वाला, उनमें कई ऐसे भी हैं वो जो बेचारे पुलिस के पैरी पड़ के तो राजीनामा करके घर आए होते। गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और दो, और एकदम गिर पड़ती। तुम सही कह रहे हो कि ये सदाबहार नारे ये सारी सियासी जमातें लगाती हैं, लेकिन वैसे इनकी कभी ओरिजिन पे गौर करना चाहिए। मेरी जाती राय ये है कि जब तक सूरज चांद रहेगा, ये नारा मेरा ख्याल है कि भुट्टो साहब के साथ लगता था, जब तक सूरज चांद रहेगा भुट्टो तेरा नाम रहेगा। अच्छा, और रिसेंट पास्ट में पाकिस्तान में लगने वाले बाज नारे बहुत ज्यादा भारी थे, एक जरदारी सब पे भारी। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। क्या हो गया अजीज साहब? बड़ा नारा था जी, एक जरदारी साहब पे बारी, साबित हुआ है ये नारा। अच्छा, तुम कभी गौर करो कि पाकिस्तान की सियासी जमातों को जितने भी अच्छे नारे दिए, बल्कि ये कहना चाहिए जिन सदाबहार नारों का तुम जिक्र कर रहे हो, ये पाकिस्तान के तालीमी इदारों से निकले। जब 70s में लेफ्ट और राइट की कश्मकश थी पाकिस्तान के तालीमी इदारों में, ये वहां से शुरू हुए थे। एशिया सब्ज है, एशिया सुर्ख है। अरे यूनिवर्सिटियों में और कॉलेजों में तो नारे कमाल कमाल बनते थे ना यार। ये जवेद हाशमी साहब जो है, इनके नारे जो है आज तक स्टूडेंटों को याद है। एक बहादुर आदमी हाशमी हाशमी। होए होए होए। अच्छा, वैसे मैं ये तुम्हें बात बताऊं, अब नारे क्यों फंसे हो गए। अब मल्टीनेशनल कंपनियों ने ना ये पब्लिसिटी के काम संभाल लिए। ये जो अब आए हैं ना लीडरान साहिबान, ये थोड़े थोड़े हैं तो फार्मी ना, ये वो लीडर साहिबान है ना जिन्होंने अपने काम को अपनी तरफ से बड़े अच्छे लेवल पे करने के चक्कर में ओरिजिन छोड़ दी। ओरिजिन नारे की ये है जो दिल से बात निकले, वो तगड़ा नारा। बिल्कुल सही। अब तुम किसी मल्टीनेशनल कंपनी को दे दो नारा बनाने के लिए, भाई ये नारा है को मेज तो नहीं ना कि लकड़ दे दो भाई जी ये छेल के मेज बना दो, ये तो नारा है, ये तो दिल से निकलना है, जज्बे से निकलना है। तो ये अब मल्टीनेशनल कंपनियां जो नारे बनाती है ना करोड़ों रुपए के, वो इसी तरह की होती है। जैसे आप पिज्जा खाते हैं तो वो कितना महंगा होता है, और मैया भी उसका देख लो कितना को होता है। तो मिसी रोटी मासी बैठ के बना रही होती है, तो उसका मैया ही नहीं जाता। अनारदाना ही कितने दिन मुंह से नहीं जाता। अब मल्टीनेशनल कंपनियों में मम्मी डैडी से पढ़े लिखे बच्चे अंग्रेज से बेचारे बैठ के तो नारे बना रहे हैं, काम कर रहे हैं उन कंपनियों का। उनको क्या पता नारा किस तरह बनाना है। उनको है अलबत्ता डिजाइनदार दाढ़ी और कलमे शलमे बनानी आती है, नारा बनाना नहीं उनको आता। यार मैंने इन बच्चों की ऐसी ऐसी दाढ़ियां देखी है, मान से वो लगता है नाई से नहीं दर्जी से बनवाई हुई, बकायदा बरीक बरीक बखे मारे होते हैं। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा।
इंतखाबात तालिबान के हामी और मुखालिफ कुव्वतों के दरमियान होंगे, रहमान मलिक। बहुत अच्छे, यानी इंतखाबात भी रहमान मलिक साहब ने तालिबान के इर्द गिर्द कर दिए। हाय हाय हाय, 5 साल इस बंदे ने सिर्फ तालिबान का नाम ले लेके निकाले, इसके अलावा और कुछ नहीं किया। उमैर भाई वाला साहब, वो तुम्हें किस्सा सुनाया था ना, हमारे एक उमैर भाई है, वो जब भी हमें पिंडी लेके जाते थे ना बचपन में, लाहौर से कहना शुरू होते थे कि जेल हम आपको एक होटल से ऐसा खाना खिलाऊंगा, हाय हाय हाय। पिंडी आ जाता था, फिर उधर जाके परसों की दाल खिलाते थे। तालिबान फोबिया हो गया हुआ है मलिक साहब को, अल्लाह माफ करे। बैगन वाला किराया मांग ले तो कह देते ये तालिबान है, ऐਵੇਂ नहीं किराया मांग रहा, तालिबान है। गली में कुकड़ लड़ रहे हो तो कह देते इनमें से एक तालिबान है, ऐਵੇਂ नहीं लड़ाई हो रही। अल्लाह माफ करे, भेडू टक्कर मार दे तो कह देते ये तालिबान है। तो नहीं पता कजले तालिबान आने लग पे, इतना मुंह पे चढ़ गया हुआ है तालिबान मलिक साहब के। अपने नौकर को कह रहे होते हैं इधर आ काका, शर्ट के कॉलर के ऊपर तालिबान फेर के लाओ। बच्चों को कह रहे होते हैं तालिबान भर दियो बनाना है। हर कम में तालिबान, हर गल में तालिबान, हाय हाय। वैसे मलिक साहब आपका सियासत से ताल्लुक क्या है हुजूर, आपको जरूरत क्या है कोई सियासी बयान देने की? आप सियासी गुफ्तगू में ना बोला करें, बस परे बैठ के सियासतदानों के लिए मुंह के साथ बोतलें खोल खोल के दिया करें। अब दियो यार, जहांगीर बद्र साहब ने पढ़ाओ और एतजाज साहब ने पढ़ाओ और पर गोंदल साहब ने पढ़ाओ। और ऐसे बंदे सिर्फ इसलिए मुंह से बोतलें खोल खोल के पकड़ा रहे होते हैं कि कोई इनकार कर दे तो वो खुद पी ले। हद हो गई है। वैसे इलेक्शन तालिबान के हामियों और तालिबान के मुखालफों के दरमियान हो। कल को आपका कोई मुखालिफ कह दे कि इलेक्शन लोड शेडिंग के हामियों और लोड शेडिंग के मुखालफिन में होंगे, फिर चंगे रहोगे। तुम्हें क्यों इतना गुस्सा चढ़ गया? मलिक साहब की एक अपनी राय है, कोई मांगे तो देना, वे धक्के नाल ही बंदा राय देने लग पवे। इस तरह के बंदे तंदूर पे खड़े होके खाम खा कह रहे होते हैं ओए और रोटी सड़ जानी लाल है। जिसने लगाई है उसे पता है कितनी देर में सड़नी है और कितनी देर में पकड़ी है, जाने दो गुस्सा यार। खबर है कि साबिक वजीर आजम यूसुफ रजा गिलानी के कजन हसन रजा गिलानी परवेज मुशर्रफ की ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग में शामिल हो गए। मैं सदके जाऊं अपने मुर्शद के, आए हाय हाय हाय। देखो फिर अखीर मेरे मुर्शद ही परवेज मुशर्रफ के काम आए, उन्होंने अपना कयन दिया है, वरना परवेज मुशर्रफ कल्ला बैठ के बेचारा बातें कर रहा था। मेरे मुर्शद ने अपने कयन से कहा कि यार इधर अगे बह के हाँ ना तो करता रहे। बुरा लगता है बेचारा अकेला बैठ के बातें करता रहता है, अखीर हमने इसके हाथों हलफ लिया हुआ। अब तुम देखना मुशर्रफ साहब की आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग फैलना शुरू हो जाएगी, फैलना शुरू। हाँ हाँ, ये खारिश और आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग एकदम ही फैलते हैं, बस शुरू होने की देर है। ये मुर्शद मेरे के कईन आ गए हैं ना आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग में। अब तुम देखना चंद दिनों के अंदर अंदर यरदारी साहब के ड्राइवर के छोटे भाई का साला भी आ जाना, देख लेना। मैंने तो सुना कि पिड़ीशा के मेले पे जो मूंछों से ट्रैक्टर नहीं खींचता वो बंदा भी आ रहा है आल पाकिस्तान में। एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ है आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग को। क्या? वो जो 1 पाउंड फिश वाला था ना, वो मुझे उम्मीद थी कि वो इस पार्टी में जाएगा, वो देखो नून लीग में चला गया। नॉन आर्टिस्टिकल आदमी। मेरा ख्याल है उसने ये सोचा कि नवाज शरीफ कश्मीरी है, इधर मेरी मच्छी काफी बिकेगी। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने पीआईए को सालाना 12 अरब रुपए बचाने की तरकीब बता दी। हाँ, मैंने सुना है उन्होंने एक ऐसी तरकीब बताई है कि 12 अरब रुपया बच सकता है सालाना पीआईए का। क्या है? क्या उन्होंने कहा पीआईए बंद कर दे। नुस्खा क्या बताया होगा यार? यही नुस्खा बताया। और तुम्हारा क्या ख्याल है? उन्होंने कहा कि जहाज पानी के साथ चलाया करे या एयर होस्ट से निकाल के खुसरे रख ले या पायलटों की छुट्टी करा दे, उधर रक्षा चलाने वाले बंदे रख ले या जहाज सीएनजी पे करा ले या एक जहाज स्टार्ट करके उड़ाए, बाकी 4 बंद करके पीछे बंद के डाले। या उन्होंने कहा कि जनाब खाना देना मुसाफिरों को बंद कर दे, भुजी दाल बेचने वाले और नान टिक्की बेचने वाले जहाज पे चढ़ा लिया, उबले अंडे बेचने वाला भी बीच में हो। अब कौन सा 5 स्टार खाने मिलते हैं? यही कुछ मिलता है। बेशक 5 स्टार नहीं होते, उनका बजट तो 5 स्टार होता है। बजट तो बचेगा अगर खाना बंद करेंगे तो। बिल्कुल। भुजी दाल वाला जाने तो मुसाफिर जाने।
اور کیا ترکیب بتا سکتی ہے انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کہ جہاز پاجی موٹر وے کی طرف سے نہ لے کے جایا کرے, جی ٹی روڈ کی طرف سے لے کے جایا, پٹرول کٹ لگتا ہے. یا جہاز جب نیچے اترنے لگے تو انجن بند کر دیا کرے. سیدھا سیدھا نسخہ پیا یہ بند بس کم بند. ہاں زیزی صاحب کیا کہہ رہے ہیں اس میں ہاں والی کون سی بات ہے؟ جہاں پہلے 36 روٹ بند کر دیے, جنہیں 3-4 چل رہے ہیں وہ بھی بند کر دیں. چن کے پرافٹ والے روٹ انہوں نے بند کی, اور جنہوں میں کانکھ نہیں بچتا وہ چل رہے ہیں. امریکہ میں ایک ایسا منفرد ہوٹل ہے جس میں آپ اگر اسلحہ ساتھ لے آئیں تو آپ کو بل میں 15% رعایت ملے گی. شاباش, یہ امریکہ اتنا برا اسلحہ بناتا ہے یار. یعنی اسلحہ بھی پاس ہو تو ہوٹل والے صرف 15% رعایت دیتے ہیں. ادھر پاکستانی اسلحہ پاس ہو تو ہوٹل والے پلے سے پیسے بھی دے دیتے ہیں, اور ساتھ پوچھتے بھی ہیں کہ بھائی جی سویر کا ناشتہ کہاں پہنچانا ہے, آپ بتا دیں بس. عزیز صاحب یہ ان کا بزنس انسینٹیو ہے. شاباش, یہ کون سا بزنس انسینٹیو ہے کہ جا کے پستول دکھائیں تو بل میں رعایت ہو جائے گی؟ یہ رواج اگر ہمارے ہاں پڑ جائے تو ہر ہوٹل کے ساتھ ہی بندوقیں کرائے پہ ملنے والی دکان بھی پڑ جائے. جیسے نہر پہ نہانے والے ادھر کچھے کرائے پہ نہیں لے لیتے. گجرانوالہ کے بھٹ صاحبان کو تو اپنا پیٹ بھرنے کے لیے ٹینک کرائے پہ لینا پڑے گا. یار یہ گجرانوالے کے تم کیوں خلاف ہو؟ اکاڑے والے کیا ٹیشو کھاتے ہیں؟ اللہ جانتا ہے میں نے اپنی گناہگار آنکھوں سے ایک شادی پہ اکاڑے کے لوگوں کو تری پیتے ہوئے بھی دیکھا. سرین جھوٹ بول رہا, تو قسم کھاؤ تم نے دیکھا ہے. تم بات کا واقعہ سناتے ہوئے قسم کھاتے ہو. یہ رواج غلط ہے, یہ میں کہہ رہا ہوں. پستول دکھا کے تو بل میں کاٹا, یہ کون سی بیوقوفوں والی بات ہے؟ گھر سے بندہ لڑ رہا ہو کہ یار 32 بور والا نہیں 10 بور والا پستول دو, میں نے چھوٹا قیمہ کھانا ہے, اس میں گولی چھوٹی پڑتی ہے. کوئی بندہ کہہ رہا ہوگا کلاشن کو نکال کے دو یار, اکاڑے سے مہمان آ رہے ہیں. کئی بندے کہیں گے یار گلیل ہی پکڑا دو, میں نے کھانا نہیں کھانا, روٹیاں لینے جا رہا ہوں. اخبار میں اس طرح کی خبریں بھی آئیں گی. ہوٹل میں فراڈ کرتے ہوئے ایک شخص گرفتار, پانی والی پستول دکھا کے بل سستا کرا لیا. جعلی کرنسی. چھوٹے چھوٹے بچے ضد کر رہے ہو, اب مجھے گراریوں والا چاقو لے کے دے, میں نے برگر کھانے جانا ہوتا ہے. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. یار جنید, یہ جو تم لمحے فکریے کرتے ہو نا, یا تو خدا کے واسطے اس کے ساتھ پوری تفصیل بتایا کرو لوگوں کو یہ یقین دلایا کرو کہ ان کی مشکلات جو ہیں ہمارے ویورز کی, یا ان کے جو دکھ ہیں, ہم بڑے دل سے, دکھ سے, درد سے اور پوری نیت کے ساتھ اس کو ڈسکس کرتے ہیں. مگر ہے تو یہ ایک پروگرام, اور حکومتوں کی بے حسی کا بھی سب کو علم ہے, یا محکموں میں جو ہو رہا ہے وہ بھی ساروں کے سامنے ہی ہے, یا جتنے بیڑے غرق ہوئے ہیں ان کو سیدھا کرتے ہوئے ٹائم بھی لگتا ہے. اب یہ پاسپورٹ والا جو ایشو ہے, اس دن ہم نے ڈاک میں بھی کیا, اس کے بعد ہم نے ایک اور جگہ پھر ڈسکس کیا ہے. اس کے باوجود یار لوگ تپے ہوئے ہیں پاسپورٹ کی وجہ سے. پرابلم یہ ہے کہ ویورز سمجھتے ہیں کہ کوئی الادین کا چراغ ہے کہ ہم ادھر بات کریں گے, اگلے دن حکومتی مشینری جو ہے وہ بالکل ریڈ الرٹ ہو جائے گی اور درست ہو جائے گی, اور جتنے کرپٹ افسران ہیں وہ ختم ہو جائیں گے, اور وہاں پر فرشتے پوسٹ کر دیے جائیں گے. یار یہ تو چلو ہو گیا نا جو ہو گیا, یہ بات بھی بندہ آرام سے کر لیتا ہے نا. میرے محلے دار ہے داؤد بیگ صاحب, ابھی میں صبح تیارتی اور ہو وہ جو اپنی بیوی کو خود کھانا بنا کے کھلاتے ہیں, میں نے تمہیں بتایا تھا, وہ بیوی سے صرف ڈرتے ہیں, محلے میں نہیں وہ ڈرتے. اچھا, میں سویرے سکوٹر پہ ٹاکی شاکی مار کے بڑا چمک چمک کے اپنے آفس جا رہا تھا. یار ان کے دروازے کے قریب آئے ہو تو بڑی عزت سے کہتے ہیں جناب جی صاحب. میں نے فوراً بریک لگائی, جناب بیگ صاحب کیسے ہیں یور؟ کہتے ہیں یار ادھر تو آئے. میں نیچے اترا, مجھے اندر بند کر دی اس کمرے میں جس میں بھینس مانتے ہیں. یار میں نے کہا بھائی جی ہوا کیا؟ کہتے ہیں 3-4 دفعہ تمہیں کہا کہ اپنے پروگرام میں پاسپورٹوں کا یہ کرو, عمرہ کرنے کے لیے میں نے جانا, اور تمہاری پرجائی نے, تم سنتے نہیں ہو. دیکھو میں موٹی سی بات ہے کہ میرا خیال ہے کہ پاکستان کے جو چند ایماندار ترین سرکاری افسران ہیں ان میں سے ایک بندے کو پاسپورٹ کا سربراہ لگا دیا گیا ہے. لیکن ہم اپنے پروگرام میں بھی ذکر کر چکے ہیں کہ اگر آج اس بات کا تہیہ کر لیا جائے
کہ مطلب شارٹیسٹ اویلیبل جو ٹائم ہے اس میں اس مسئلے کو ٹھیک کرنا ہے, اس بحران پر قابو پانا ہے, تو 6 ماہ درکار ہوں گے نارملائز ہونے میں حالات. اتنا مرضی ایماندار بندہ ہو یار, 7 لاکھ پاسپورٹ ہے, کوئی تھوڑا تو نہیں ہے نا. پرابلم یہ ہے کہ ہم چاہے اپنے پروگرام میں یا کسی بھی پاکستان کے پروگرام میں میڈیا چیختا چلاتا رہے, جب مقابلے پہ ایسے انٹرسٹ انوالو ہوتے ہیں, مطلب ملینز آف ڈالرز کے, روپوں کی بات نہیں ہے, روپوں کا مقابلہ تو کیا جا سکتا ہے, کوئی چھوٹی موٹی کرپشن کی جب نشاندہی ہوتی ہے تو انتظامیہ بھی حرکت میں آ جاتی ہے اور وہ فوری طور پر کوئی فیس سیونگ بھی ہو جاتی ہے, اس کی کچھ آئی واشنگ بھی ہو جاتی ہے. لیکن جب معاملہ یار ملینز آف ڈالرز کا ہو, اب یہ پاسپورٹ کا ایشو ہے, اس کے پیچھے اصل کہانی کیا ہے, ہوا کیا ہے؟ میں نے سنا کہ ان کا پاسپورٹ جلد کرنے والا بندہ دوڑ گیا. ہاں بس میں بتاتا ہوں وہ کیوں دوڑا, ہوا کیا. بات سیدھی سی یہ ہے کہ گزشتہ کئی برسوں سے امریکہ کی ایک کمپنی ہے آپسیک, وہ پاکستان کو یا پاکستان کی جو انٹیریئر منسٹری ہے اس کو 38 سینٹ فی پاسپورٹ, یہ جو لیمینیٹڈ پاسپورٹ ہوتے ہیں جو پیچ لگتا ہے, وہ 38 سینٹ کا ایک پیچ دے رہی تھی. یعنی 38 پیسے لگا لو 38 پیسے ڈالر کے 38 سینٹ کے حساب سے دے رہی تھی. اب انہوں نے جب جون میں یہ کانٹریکٹ ختم ہونے کے لیے آیا تو یہاں پہ جو ہمارے ذمہ داران تھے انہوں نے کہا کہ جی حکومت تو جانے والی ہے, جاتے جاتے ایک بڑا ہاتھ مارا جائے. ذمہ داران کون تھے؟ گنگریالے بالوں والی سرکار, منسٹر ٹائیوں والی سرکار. انہوں نے کہا کہ جناب یہ اس کمپنی سے لے کے کسی نئی کمپنی کو دیا جائے تاکہ کچھ ملک و قوم کی مزید خدمت ہو سکے. ایک فرانسیسی کمپنی کو تیار کیا گیا, وہ بھی بہرحال اس کمپنی کے مقابلے پہ عالمی سطح پر اکثر اس کی وہ یعنی حریف ثابت ہوتی تھی. اس کمپنی نے جو اچھا پہلے سب سے کیا ڈرامہ کیا گیا کہ یہ جو پہلے سے 38 سینٹ فی پاسپورٹ کے حساب سے یہ جو جس کے پاس کانٹریکٹ تھا, اس کمپنی کو ٹینڈر سے باہر رکھنے کے لیے مختلف ڈرامے رچائے گئے. اس کو صرف 2 دن کا ٹائم دیا گیا. جب انہوں نے اس بات کی دھمکی دی کہ یہ پیپرا رولز کی خلاف ورزی ہے, ہم عدالت میں جائیں گے, تو 2-3 دن اور مارجن بڑھا دیا گیا. الٹیمیٹلی یہ سارا فیصلہ کر لیا گیا کہ فرانسیسی کمپنی کو یہ کانٹریکٹ دیا جائے گا جس نے حکومت پاکستان کو اس کام کے لیے 70 سینٹ فی پاسپورٹ بڈ کیا تھا. کیا ویسے پہلے 38 سینٹ کا بن رہا ہے 70 سینٹ فی پاسپورٹ جب بڈ کیا گیا تو رحمان ملک صاحب نے طے کر لیا کہ جناب یہ ٹھیکہ تو اسی کمپنی کو جائے گا. کیوں جائے گا؟ 3.6 ملین ڈالرز کی کھیل تھی. ٹھیک ہے. اچھا اب جب اس کمپنی کو پتا چلا تو انہوں نے کہا جی ہم عدالتی چارہ جوئی کریں گے اس سارے معاملے پہ. انہوں نے کہا کہ ہم بھی اپنے صرف یعنی 38 سینٹ پہ پہلے انہوں نے کہا, انہوں نے 34 سینٹ کر دیے. اچھا اب 70 سینٹ والی کمپنی کو دینے کے لیے کوئی جواز ہی باقی نہیں بچتا تھا. لیکن رحمان ملک صاحب تلے ہوئے تھے. جب وزارت داخلہ کے 2 سیکٹری صاحبان نے رحمان ملک صاحب کو بتایا کہ یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں ہے, یہ ہتھکڑیاں ہیں سیدھی, اس کے بعد رحمان ملک صاحب تھوڑے سے بدکے, انہوں نے کچھ اور اس کو ٹالنے کی کوشش کی. لیکن دوسرا مسئلہ ملک صاحب کے لیے یہ تھا کہ حکومت کے خاتمے کی تاریخ سر پہ آ گئی تھی, اس لیے ان سے صبر کرنا بھی بہت مشکل تھا. بڑے پیسے ہیں جی, 36 لاکھ ڈالر کو معمولی رقم تو نہیں ہے نا داؤد بیگ صاحب. آپ کو اپنے پورٹ پاس کی پڑی ہوئی ہے, اپنے پاٹ پوچھ کی, سوری لو تمہیں ایک مختصراً ایک اور چیز سنا دوں فٹافٹ والی. یہ جو فٹافٹ نہیں کام ہو رہے, یہ صادق پبلک سکول ہے بھاولپور میں, کئی سالوں سے بڑا اچھا چل رہا ہے, پریسٹیجیس سکول ہے, اور جہاں پہ درمیانے درجے کے لوگ بھی داخل ہو سکتے ہیں, مگر ہے وہ ایچ لیول کا. وہاں پہ چند ٹیچروں نے یہ کہنا شروع کر دیا جی کہ یہ یہاں پہ معمولی لوگ بھی آگے داخل ہو جاتے ہیں, کریانے والے بھی داخل ہو جاتے ہیں, یہ کیا چکر ہے؟ لو جناب ایک دم کیا کیا ہے وہاں کی گورننگ باڈی کے ہیڈ جو پنجاب کے گورنر صاحب ہیں, ضابطے کے مطابق انہوں نے 64,000 جو 4 مہینے کے سمیسٹر کی فیس تھی او لیول کی, اے لیول کی, اس کو ایک دم 140% بڑھا دیا. 1,53,400 روپیہ فیس جمع کراؤ فوراً, اور بڑھائی اس دن ہے, نوٹس اس دن ہوا ہے جس دن آخری تاریخ تھی. اب جو لوگ بیچارے نہیں جمع کرا سکتے تھے انہوں نے کہا کہ بھائی جی ادھر دیکھو ہمارے منڈے کا سرٹیفکیٹ دے دیں, ہم کہیں اور جا کے پڑھا لیتے ہیں. اب اسکول والوں نے کہا کہ بھائی جی اس مہینے کی فیس جمع کرائیں گے تو اس لیے سرٹیفکیٹ ملے گا ورنہ نہیں ملے گا, چلو دوڑو. اب یہ گورنر صاحب کو کون سمجھائے کہ جناب وہاں پہ
انسانوں کے بچے پڑھتے ہیں، اور انسان کے پاس اتنی بساط اوقات نہیں ہوتی کہ 140% قدم اس مہنگائی کے دور میں زیادہ فیس جمع کرا دے، کوئی نوٹس ہی نہیں ادھر لے رہا۔ یا شہباز شریف صاحب سے اپیل کرو تم۔ ہاں جناب محترم وزیر اعلیٰ شہباز شریف، یار شہباز شریف صاحب کی تو حکومت ہی ختم ہو گئی ہوئی ہے، وہ تو اب اپنی میٹرو کے اندر جا کے ہیڈ کنڈکٹر لگ گئے ہوئے۔ ناظرین یہ وقت ہوتا ہے ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا۔ ناظرین آج پہلی بار ہیں ہمارے ساتھ نگران وزیر اعظم جناب میر ہزار خان کھوسو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، یہ لیک مٹھائی کھائے۔ کسے مٹھائی پیش کر رہے ہیں؟ جی آپ کو مٹھائی پیش کر دیکھیں کس خوشی میں بھائی نگران وزیر اعظم بنے۔ بے جی اس میں کون سی خوشی والی بات ہے، ایک ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے میرے کندھوں پہ ڈال دی۔ لیکن آپ کی خوشی تو سنبھالے نہیں سنبھل رہی تھی۔ نہیں میں بالکل کوئی خوش نہیں ہوں، بہرحال یہ ایک اللہ تعالیٰ نے جو عزت مجھے دی اور جو ذمہ داری میرے کندھوں پہ آئی ہے یہ انشاءاللہ میں نبھانے کی کوشش کروں گا، اس میں خوشی والی تو کوئی ایسی بات۔ کھوسو صاحب کروڑوں لوگوں نے ٹی وی سکرین پہ دیکھا ہے، کم از کم آپ نے تو خود ہی 10 کلو مٹھائی کھا لی تھی۔ نہیں وہ تو میری شوگر لو ہو جاتی ہے اس لیے کھاتا ہوں۔ ویسے مٹھائی کا ایک بہت فائدہ ہے، کیا میٹھی ہوتی ہے۔ کیسا لگ رہا ہے؟ میٹھا لگ رہا ہے۔ میرا مطلب ہے وزیر اعظم بننے کے بعد کیسا لگ رہا ہے؟ وہ تو میں نے بتایا کہ اللہ پاک نے ایک ذمہ داری میرے کندھوں پہ ڈال دی۔ اچھا چلے کھوسو صاحب یہ فرمائیں کہ آپ کی ترجیحات کیا ہوں گی اب؟ دیکھیں بہت سارے کام ایسے ہیں جو کرنے والے ہیں، مگر چونکہ ہمارے پاس تو ٹائم بہت تھوڑا ہے، یہ 2 مہینوں میں ہم صرف یہی کر سکتے ہیں کہ جو ہمارے چیف الیکشن کمشنر کا لیپ ٹاپ گم ہوا ہے ایک وہ ہم نے ڈھونڈنا ہے، اچھا اور دوسرا میرا فل بازو والا کوٹ گم ہو گیا وہ ڈھونڈنا ہے میں نے۔ کھوسو صاحب ہم نے تو ابھی تک یہ دیکھا ہے کہ آپ ہر چیز دوسروں کے کندھوں پہ ڈال رہے ہیں۔ دیکھیں میرے ساتھ غلط بات نہ کریں، یہ دیکھ لیں واسکٹ میں نے اپنے کندھوں پہ ڈال لی۔ نہیں ہر کام کی ذمہ داری دوسروں کے کندھوں پہ ڈال رہے ہیں۔ نہیں ذمہ داری جو اللہ تعالیٰ نے میرے کندھوں پہ ڈالی ہے میں پوری کرنے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ۔ لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ ٹائم تھوڑا ہے؟ ویسے معاف کرنا یہ آپ نے کیا کہہ دیا، ٹائم بہت تھوڑا ہے۔ معافی چاہتا ہوں، بزرگوں کو بد دعائیں نہیں دیتے۔ میرا مطلب ہے آپ کی وزارت عظمیٰ کا ٹائم ڈیوریشن تھوڑا ہے۔ اور وزارت عظمیٰ جو ہے یہ تو اللہ تعالیٰ نے میرے کندھوں پہ ایک ذمہ داری ڈال دی ہے، وہ میں انشاءاللہ پوری کرنے کی لیکن کوشش کب پوری کریں گے؟ ابھی تک تو یوں لگتا ہے کہ آپ صرف انجوائے کر رہے ہیں۔ معافی چاہتا ہوں، میں انجوائے نہیں کر رہا، مٹھائی کھا رہا ہوں۔ یہ ساری آپ خود ہی کھائیں گے؟ نہیں آپ بھی کھائیں۔ نہیں تھینک یو۔ اچھا کھوسو صاحب آپ کے وزیر داخلہ نے تو کھل کر نواز شریف صاحب کے حق میں بیان دے دیا ہے، کہاں گئی آپ کی غیر جانبداری؟ دیکھیں یہ اس نے واقعی بڑا غلط کام کیا ہے، 1 منٹ ذرا۔ یار یہ گلاب جامن کی بڑی مصیبت ہے، منہ میں سلپ ہو جاتا ہے۔ ہاں تو وہ جو وزیر داخلہ نے بیان دیا ہے اس حوالے سے جنید صاحب میں نے وہ وزیر داخلہ کو بلا کے ڈانٹا ہے، پھر اس نے مجھے ڈانٹا ہے۔ آگے سے مجھے کہنے لگا کہ انکل وزیر اعظم یہ جو وزیر داخلہ کی سیٹ ہے 5 سال اس پہ جو بندہ بیٹھا رہا اور جس طرح کی گفتگو ہوتی رہی ہے اس پہ اب جو بھی بیٹھے گا اس کے منہ سے اسی طرح کی گفتگو نکلے گی۔ میں نے کہا بہرحال بھائی احتیاط کرو، جب کسی کی گاڑی چلا رہے ہو تو کوئی علامہ نہیں آنا چاہیے۔ کسی کی گاڑی سمجھ گیا ویسے آپ۔ اچھا کھوسو صاحب یہ بتائیں لوڈ شیڈنگ کے بارے میں آپ نے کیا کیا ہے؟ دیکھیں محترمہ میں وزیر اعظم ہوں، کو واپڈا کا ایس ڈی او نہیں ہوں۔ یہ سوال آپ واپڈا والوں سے پوچھیں یا ان سے پوچھیں جنہوں نے واپڈا کا یہ حال کیا۔ وزیر اعظم میں اس لیے تو پوچھ رہی ہوں۔ دیکھیں آپ میڈیا والے ایک ہی چیز کو پکڑ کے رگڑنا شروع کر دیتے ہیں، لوڈ شیڈنگ تو اب رہی نہیں۔ جب سے اللہ کے فضل سے میں اسلام آباد پرائم منسٹر ہاؤس میں پہنچا ہوں، مجھ سے قسم اٹھوا لے اگر ایک بھی دفعہ وہاں پہ بتی گئی ہے۔ کھوسو صاحب یہی تو مسئلہ ہے حکمرانوں کا کہ جو بھی شخص وزیر اعظم اس میں داخل ہو جاتا ہے اسے باہر کی کوئی خبر ہی نہیں رہتی۔ نہیں بھائی اللہ کے فضل سے مجھے ساری خبر ہے باہر کی۔ اچھا میں ان لوگوں میں سے نہیں جو وزیر اعظم ہاؤس میں گھس جائے تو باہر کی خبر ہی نہیں رکھتا۔ میں تو آپ یقین کریں کہ وزیر اعظم ہاؤس کی گھنٹی بھی بجتی ہے تو میں خود باہر نکل کے پوچھتا ہوں کون ہے بھائی۔ اچھا
اچھا کوزا صاحب یہ فرمائیں شفاف انتخابات کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں الیکشن کے بارے میں یہ بتا دوں کہ الیکشن ٹائم پہ ہوگی، بالکل لیٹ نہیں ہوئے گے۔ الیکشن کے بارے میں ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ پورے ٹائم پہ الیکشن ہوگے۔ جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم اپنے اقتدار کو طول دیں گے وہ غلط فہمی کا شکار ہے۔ ہم بالکل ٹائم کے اوپر الیکشن کرائیں گے، چونکہ ہمیں تو ہر کام ٹائم پہ کرنے کی عادت ہے۔ میں تو اللہ کے فضل سے دوائی بھی خود ہی ٹائم پہ کھاتا ہوں۔ اچھا کوزا صاحب دھاندلی روکنے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ دھاندلی روکنے والا کام جو ہے یہ الیکشن کمیشن کا ہے۔ اس بارے میں اگر آپ نے کوئی سوال کرنا ہے تو وہ انکل فخر الدین جی ابراہیم سے کر۔ وہ آپ کے انکل ہو گئے؟ ہاں جی، پاکستان میں ایک ہی تو بندہ ہے جو مجھ سے بڑا ہے۔ کوزا صاحب آپ سے جو بھی سوال کیا جائے آپ کہتے تھے فلاں کی ذمہ داری ہے، فلاں کی ذمہ داری ہے، تو پھر آپ کا کیا کام ہے؟ دیکھیں میرا جو کام ہے میں کر رہا ہوں، آپ پریشان نہ ہو۔ اچھا کوزا صاحب آپ کی زرداری صاحب سے ہوئی ملاقات پھر؟ یہ کون صاحب ہے جی؟ صدر پاکستان۔ وہ جو لڑکا صدر ہے اس سے میں ملا ہوں۔ تو کیا بات ہوئی ان سے؟ میں نے تو ان کو صاف کہا کہ دیکھو بیٹا ہم نے پورے ٹائم پہ الیکشن کرانی ہے، آپ فکر نہ کریں۔ ان شفاف انتخابات کے لیے آپ نے یہ جو صوبائی نگران حکومتیں ہیں ان سے رابطے کر لیے؟ ہاں جی، جتنی بھی صوبائی حکومتیں ہیں میں سب سے ملا ہوں۔ اچھا جو وزیر اعلیٰ سندھ ہے نجم سیٹھی، میں نے ان سے بھی ملاقات کی۔ ہاں جی، اور وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے احمد محمود صاحب، ان سے بھی میری ملاقات۔ ہاں جی، وہ گورنر ہے؟ ارے گورنر میں صرف بلوچستان کے کو جانتا ہوں، وہ جو مکسی ہے۔ خیبر پختونخوا کا جو وزیر اعلیٰ ہے عشرت العباد، ان سے بھی میری بات چیت ہوئی۔ کوزا صاحب آپ کو تو کسی کا بھی نہیں پتا، آپ کو یہ پتا ہے کہ نگران وزیر اعظم کون ہے؟ جی مجھے پتہ ہے نگران وزیر اعظم راجہ پرویز گیلانی ہے۔ کوزا صاحب نگران وزیر اعظم آپ خود ہیں؟ اچھا، یہ مٹھائی اسی چیز کی آئی ہے۔ ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال، اپنے فیڈ بیک سے ضرور نوازیے گا، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک۔ اللہ حافظ۔